बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारी हकीकतें ऐसी होती हैं जो होनी और तरह चाहिए पर होती और तरह हैं। हमारे पंजाब में ख़ास तौर पे जो भाभी और उसकी नंद का नाम बनना, ताल्लुकात में कुर्बत ना होना, बहुत कम है जिनके यहाँ कुर्बत होती है। ऐसे आइडियल होती है उनकी मोहब्बत, लेकिन ये नफरत होले होले इतनी बढ़ जाती है कि फिर मिलना जुलना बंद हो जाता है। बच्चे हो जाते हैं, बच्चे बड़े हो जाते हैं, इस दौरान आपकी मेल मुलाकात नहीं होती। 15 साल गुजर गए, 16 साल गुजर गए, बीच में शादी ब्याह के मौके पे भी इस्लाम दुआ नहीं होती। दिल बुग़्ज़ से भरे हुए होते हैं, कोई उसमें सिला रहमी नहीं होता, कोई विशफुल थिंकिंग नहीं होती। बच्चों को देख के बाद को प्यार करने का जज्बा है। शादियों में मुलाकात भी हो तो चुप करके वो तरह दे जाते हैं, पास निकल जाते। लेकिन 15-16 सालों के बाद पता चला एक दिन अचानक मोहब्बत ऊद के आती है, बल्कि कूद के आती है और आपके घर आ जाते हैं। हमने सोचा आज भाभी घर खाना खाएं। अच्छा जी, क्या खाना है? तो जो आप पका के खिला देते। फिर खाना वाना खा के गपशप करके चले जाते हैं। भाभी आप किस रोज़ आइए ना, बहुत दिन हो गए, भाई को भी साथ ले आइए। चले भाई मसरूफ़ हो तो आप तो ज़रूर आइए, और ये नीलम को साथ ले आइएगा, अफशा को साथ ले आइएगा, आरिफ को साथ ले आइएगा, जो जो नाम बच्चों के होते हैं। फिर एक आध विज़िट के बाद दोबारा आते हैं और अब वो कहते हैं कि जी मैं सोचा इतने दिनों का वक्फा है, ये मोहब्बतें जो पहले होनी चाहिए थी, आज रात में आपके पास ही रहूँगी, रह लीजिए जनाब। अब अगर समझदार खातून हो तो उसके कान खड़े होने चाहिए, चूँकि जितनी कहानियाँ आपने आसपास आप देखोगे, ऐसी हर मोहब्बत के बाद जो जागती है 15-20 साल के बाद, एक मफाद, एक टारगेट होता है। उन्हें खबर तो होती है दूर रहते हुए भी, मुलाकातें ना होने के बावजूद, कि बेटा क्या कर रहा है, बेटी क्या कर रही है। तब तक किसी ने MBA कर लिया होता है, कोई इंजीनियर बन चुकी होती है, कोई डॉक्टर बन चुका होता है, कोई ना कोई किसी ने MPhil कर लिया होता है। तो अब फिर वो झोली फैलाती है और अपनी बेटी मुझे दे दो। उस वक्त फिर भाई को भी बहुत अच्छा लगता है, इस भाभी को भी अच्छा लगता है, अपने ही हैं और अपने मारेंगे भी तो साय में डालेंगे। मैं आमतौर पर सोचता होता हूँ कि ऐसे अपनों का अचार डालना, जिन्होंने मारना ज़रूर है, बस साय में डालना, तो तकलीफ क्या मारने की, लेकिन अपने मारने का शौक़ ज़रूर पूरा करते हैं। फिर आप बच्ची ब्याह देते हैं, उनके पास चली जाती है, और उसके बाद उस बच्ची को जो ज़िंदगी बर्बाद होती है, सबसे ज़्यादा जो नक्स है वो सगे, ये सगा भाई और दोनों भाइयों के दरमियान होगा, ये दो बहनों के दरमियान होगा, यानी देवर जेठानी इनके दरमियान ये हो सकता है, जो भाभियाँ हैं उनके दरमियान हो सकता है। जो जितने भी रिश्ते हमारे आसपास होते हैं, ये थोड़े थोड़े नाम बदल के ये सब के साथ होता है। लाइक अभी टाइम्स वालों ने लिखा है कि सर ये कहानी हमारे भी घर की कहानी है, हमारी फुफ्फो ने हमारी माँ और हमारी पूरी ज़िंदगी में जहर घोल दिया। मेरे बच्चे, सिर्फ आपकी फुफ्फो ने नहीं घोला, ये बेशुमार लोगों की फुफ्फो को अपना गुस्सा, ये फुफ्फो ऊँट की बहन है, उसके अंदर जो कीना है वो ऊँट के नीचे एक इतना गोल सा होता है। अल्लाह माफ़ करे जिस बंदे पे गुस्सा हो ऊँट को, उसे वो किसी रोज़ अचानक अकेला पा के गिरा के उसके जो नीचे वो होती है कनाली सी, उसे वो रगड़ के उसकी हड्डियाँ पसली कर देता है। उन बच्चियों को, जो भाभीयों की बच्चियाँ होती हैं, सगे भाई की बेटी होती है, उनको फिर वो ज़िंदगी भर वो ताने देती हैं कि ये सबसे ज़्यादा डिप्रेशन की मरीज़ बनती है। उनके पास वेट ही कोई नहीं होता। माँ ने कहा होता बेटा खुश रहना, वो अब ये भी बताना चाहती हैं हम खुश हैं, शिकायत नहीं लगाना चाहती, लगती हैं तो रिश्ते टूटते हैं। फिर कई साल गुजर जाते हैं, दिल टूट गए, मोहब्बत से दिल खाली, रूह खाली, खुशी से पूरा जिस्म और बदन खाली। ऐसी औरतों के बच्चे उनके गुलाम होते हैं। अपनी बीवियों को उन्होंने माओ के कहने पे अपनाया होता है। सो माँ कहेगी दाएं तो दाएं, माँ कहेगी बाएं तो बाएं, माँ कहेगी कमरे में नहीं जाना तो नहीं जाएंगे। इसलिए मैंने सोचा आज इस मौजू पे हम बात करें कि जब कभी कोई अचानक अपनी मोहब्बत का उसको दौरा पड़े, तो उस वक्त आपने फौरी तौर पे उस मोहब्बत को एक एजाज़ की तरह, एजाज़ की चादर की तरह नहीं ओढ़ लेना, रुकना है, सोचना है कि क्या किया जाए, और उसके जो प्लसेस हैं माइनस हैं उनको करना है।
ایسے میں بہت اچھا ہو جو لوگ نہیں کرتے کہ اس لڑکے کو جس سے شادی ہونے کے آئیڈیاز آ رہے ہیں اس کو وقتاً فوقتاً گھر بلانا شروع کرے، اور کم سے کم آپ کو 5-6 ماہ لینے چاہیے، اس بچے سے گھر کے ہر فرد کی دوستی انٹیمیسی ہو جائے، تاکہ آنے والے دنوں میں وہ آپ کے لیے ایلین نہ ہو۔ اس کو دعوت پہ بلائیں، کھانے پہ بلائیں، سیر سپاٹے پہ بلائیں، اور کبھی کبھی اپنی اماں ابو کو نہ بتائے، آپ کے گھر آئے، اس بچی سے بھی اس کی ملاقات ہو جائے، تاکہ اب جو بانڈنگ بنے گی وہ تھوڑی مختلف بنے گی۔ ایسے میں اگر یہ وعدہ کرتا ہے اور یہ اس لڑکی کو پسند کر لیتا ہے، چاہے ماموں کی بیٹی ہو، خالہ کی بیٹی ہو، تایا کی بیٹی ہو، چچا کی بیٹی ہو، تو اس کی وہ رسپانسبلٹی بھی لے گا۔ سر سلام کہتے ہیں سر میری شادی ہے اور مجھے گائیڈ کریں، میں شادی کے بعد ایک پرفیکٹ بیوی بننا چاہتی ہوں، میرے بچے، بہت اچھی بات ہے، آپ ہمارے 2 کورسز ہیں ان کو لازمی کر لیجئے، ایک ہے اڈوریبل گرل اور دوسرا ہے پری میرج کاؤنسلنگ، تو یہ آپ کو بہت دیں گے فائدہ۔ سدرا مقصود کہتی ہیں کہ سر جو لڑکیاں دوسری بیوی بن جاتی ہیں ان کے لیے بھی کچھ بتائیے۔ میرا خیال بیٹا اس پہ ہم نے کافی تفصیل سے بتایا ہوا ہے، جب ان کے شوہر کی پہلی بیوی اپنی طرف اٹریکٹ کرتی ہے اور شوہر پہلی کی طرف چلا جاتا ہے تو دوسری بیوی کو اگنور کرنے لگ جاتا ہے، تو وہ کیا کریں؟ میرے پاس جب پہلی والے کیسز آتے ہیں کہ جب میاں چلا گیا تو اب میں کیا کریں، تو جب میں ان سے کہتا ہوں کہ یہ کرو تاکہ میاں پلٹے آپ کی طرف، تو انہیں یقین نہیں ہے کہ میاں پلٹ بھی سکتا ہے، تو یہ تو آپ کے سامنے ہے مضبوط گواہی۔ اپنا طرز عمل بدلنے سے، بہتر کرنے سے، ہمبل ہونے سے، جھک جانے سے چیزیں بہتر ہو جاتی ہیں۔ اور جو لڑکیاں دوسری یا پہلی جس کے ساتھ یہ مقابلہ چل رہا ہے اس کو سمجھداری کے ساتھ قبول کر لیتی ہیں اور اس سے ریلیشننگ بہتر کر لیتی ہیں ایمیکیبلی، اچھا جن کے اندر بہت بروز اور بہت چھوٹا دل ہوتا ہے تو وہ اپنے میاں کو جب تانے دیتی ہیں اس کے آنے پہ، آگے اس ماں کو آگے اس کے پاس سے وہی رہنا تھا، تو میاں کا دماغ خراب ہے، یہ تانے سننے آپ کے پاس آئے گا، وہ پھر اسی کے پاس جائے گا نا جہاں سے تانے نہیں پڑیں گے۔ تو زبان کو لگام دینی چاہیے، زبان کو روکنا چاہیے، زبان کو سنبھالنا چاہیے۔ بعض خواتین میں نے ایسی دیکھی ہیں، اللہ معاف کرے، 2 گھنٹے وہ چپ نہیں کرتی جو ان کے پاس ڈیٹا ہوتا ہے اپنے میاں کے خلاف، اور وہ رکنے میں نہیں آ رہا ہوتا۔ ایسے ایک خاتون جو تھی اس نے اپنے میاں سے کہا تم کیا چیز ہو، میں نے تو اپنے باپ کو ایک دفعہ ناراض ہوئی تھی، ساری عمر میں نے دوبارہ اس کو باپ کہہ کے نہیں بلایا۔ اچھا اب سوچئے کہ وہ اپنی فضیلت کی کیا عمدہ داستان بیان کر رہی ہے کہ میں کتنی لائل ہوں، لائل بیٹی۔ اچھا وہ کہتے ہیں جی میں نے اپنی زندگی کے سارے واقعات ترتیب سے سنائے، میں نے پہلی محبت کب کی، میں نے دوسری کب کی، میں نے تیسری کب کی، اور تم کسی بھول میں نہ رہنا، تم جا رہے ہو تو مجھے اگلی نہیں ہو جائے گی۔ اب آپ سوچئے کہ ایسی بندی کے بارے میں آپ کا دل، آپ کا ذہن کیا پازیٹیو سوچے گا؟ اور اگر آپ کے گھر والے بھی اس کی انہی حالتوں اور انہی حرکتوں اور انہی باتوں کی وجہ سے تپے پڑے ہوں، اور جب بھی میاں باہر سے آیا اور لڑکی کے بارے میں ماں اور بہن اور بھائی بتائیں کہ یار اس کی زبان نہیں رکتی، چپ نہیں ہوتی یہ، اور عام طور پہ یہ ڈپریشن کی مریضہ ہوتی ہے، ان کو انزائٹی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن چونکہ وہ اپنا علاج نہیں کرا پاتی تو اس کا جو اظہار ہے وہ پھر obsessive ڈس آرڈر ہو جاتا ہے، اور اس ڈس آرڈر میں سوشل انزائٹی ڈس آرڈر ہو جاتا ہے۔ تو اب سوچئے کہ پھر زندگی اچھی خاصی سموتھ چلتی چلتی کسی اندھے کنویں میں جا کے گرتی ہے۔ تو چیزوں کو سمجھنا چاہیے، رکنا چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام۔